बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी मारगल न्यूज़ के साथ। उम्मीद है आप बखैर होंगे, खुश खुर्रम होंगे। हस्ब मामूल हमारे साथ स्टूडियो में सैयद जुल्फ़िकार अली शाह साहब मौजूद हैं। आज आप इनसे बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो है ना, वो भी फूट का एक उनसर जो है ना, वो पिछले चंद दिनों से नज़र आ रहा है। जानने वाले जानते हैं कि वहाँ पे जो है वो सब इकट्ठे नहीं हैं। बानी पीटीआई की एक ज़ात ऐसी है जिस पर सबका इत्तेफाक है, लेकिन बाकी मामलात ऐसे हैं कि सब जो है वो अलग-अलग शुतरे बेमहार की तरह जो है ना, वो बयानबाजी भी कर रहे हैं और अपना अपना एक्ट भी कर रहे हैं। अब देखें, वहाँ पे दो अहम तरीन लोग जो हैं, अली ज़फ़र साहब और शेर अफजल मरवत साहब, वो कोई एक बात कर रहे हैं, जबकि दीगर लोग उस मामले पर अपनी राय जो है वो कहीं और रख रहे हैं। उसमें इशू क्या है दोस्तों और साथियों, वो ये है कि एक तो इल्हाक है उनके साथ जो इत्तेहाद था सुन्नी कौंसिल के साथ, उस पर भी। और आपको हम बताते चलें कि हामिद रज़ा साहब जो हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के, उन्होंने भी बड़ा सख्त बयान दिया है। आज इसी मौजू पर हम बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम शाह जी। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का करम। शाह जी आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा शाह जी, आप भी देख रहे होंगे कि वहाँ पे किस तरह के इख्तलाफात जो है ना वो नज़र आना शुरू हो गए हैं। बिल्कुल ठीक है। अभी कल ही जो कहा है उसने अपने हामिद रज़ा साहब ने कि जनाब पीटीआई अपने इख्तलाफात जो है ना वो खुद हल करे, हम तक ना लेके आए। मखसूस नशिस्तों का इशू था कि वो किस तरह उसको मिस हैंडल किया गया और वो क्यों नहीं मिली। अगर उन्होंने कहा कि मेरे पास कहने को बहुत कुछ है, अगर मैं बयान कर दूं तो तहरीक इंसाफ के बहुत से लोग मुंह छिपाते फिरेंगे। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? चौधरी साहब, मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि वो दुरुस्त कह रहे हैं, बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। इसलिए कि जो कुछ हो रहा है वो जो एक मुकल्लद है ना अंधे जी, वो तो ठीक है कि वो अगर खान साहब कहते हैं कि मैं प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद साइकिल पे जाऊंगा तो फजाइल शुरू हो जाते हैं, फजाइल शुरू कर अगर वो उसके बजाय हेलीकॉप्टर पे जाते हैं फिर फजाइल शुरू हो जाते हैं, वो एक अलग चीज है। वो तो गवर्नर हाउस तोड़ के यूनिवर्सिटी तोड़ के यूनिवर्सिटियां बनानी है तब फजाइल शुरू हो जाते हैं, नहीं बनाते तब शुरू हो जाते हैं। ठीक है, खान साहब के खिलाफ, हाँ, जो खान साहब के खिलाफ होता है उसके ऊपर दोबारा शुरू हो जाता है। ठीक है जी, ये एक अलग है। वरना ये खास तौर के ऊपर जो उन्होंने ये तरजीही नशिस्तें जो है ख्वातीन की और अकलियत की, उस हवाले से अगर उन्होंने बात की है तो जैसा मुझे एक चीज बताएं कि बड़ा वाज़िया, छोड़ दें उसको उन्होंने गलत कहा है या सही कहा है, लेकिन मुझे एक चीज बताएं कि इन्होंने सबसे पहले मजलिस वाहिदुल मुस्लिमीन के साथ किया। हाँ जी बिल्कुल, ठीक है। अच्छा, उन्होंने एक सीट जीती भी। अच्छा, लेकिन वो कहते हैं कि जी चूंकि वो अहले तशी मसलक से उनका ताल्लुक था तो कुछ एतराज आ सकता था कि जी आपने फिरका वारियत जो है ना, जो एक पाकिस्तान के अंदर माइंडसेट बना हुआ है, उन्होंने कहा चले इट्स ओके, ठीक है, क्योंकि जाहिर है कि उन्होंने पूरे पाकिस्तान से वोट लेना था, मजबूरी है, तो शिरानी ग्रुप से कर लेते, जेयूआई, हाँ जेयूआई जो बिल्कुल शिरानी वाली है, अच्छा उससे कर लेते। लेकिन अगर आपने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से ही करना था, ठीक है, तो फिर आप कम से कम नशिस्तों की जो लिस्ट थी वो तो देते। हाँ वो तो दे देते बिल्कुल। आप इलेक्शन से पहले आता था ना कि तहरीक इंसाफ का पास प्लान ए बी सी, हाँ सुनने में आ रहा था कि सारा कुछ है जनाब। ठीक है, एकदम तो नहीं हो जाता। हाँ जी बिल्कुल, ठीक है जी। और आपको याद है इलेक्शन से पहले सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो सरबराह हैं उन्होंने कहा भी था कि हम हाजिर हैं जी, हाँ बिल्कुल, उनका पैगाम आया था। ठीक है जी, हामिद रज़ा साहब का, हाँ जब निशान छीना था उस वक्त, हाँ बिल्कुल, ठीक है। तो आपने अगर उनसे इत्तेहाद करना था और आप पे पहले से प्लान था तो उनकी नशिस्त एक ही दे देते। ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद जनाब चले आपने नशिस्त नहीं दी, तो फिर ये आपको किस हकीम ने कहा था कि हामिद रज़ा साहब बाकायदा इलेक्शन कमीशन के अंदर खत लिख दे कि हमें नहीं चाहिए नशिस्तें, हमें नहीं चाहिए। हाँ जी, मेरा ख्याल है जितनी सियासी जमातें हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करा रखी है, किसी एक का खत दिखा दे। हाँ जी बिल्कुल, किसी एक का। ये मिसाल देते हैं ना बड़ी, क्यों कि बयानिया बनाने में तो बड़ा माहिर है ना तहरीक इंसाफ वाले के जी। 2019 के अंदर बलोचिस्तान के अंदर बाप पार्टी जो है उसने जो है ना वो लिस्ट नहीं जमा कराई थी तो उसको मिल गई, ओके, लेकिन उसने खत नहीं दिया था, हाँ, उसने कि हमें नशिस्तें नहीं चाहिए। ठीक है, तो ये जो कह रहे हैं ये एक आम आदमी जो है ना उसे भी पता चल रहा है कि भाईजान अगर आपने उस जमात के साथ इलाक करना था तो उसकी फहरिस्त देते, फहरिस्त नहीं देती थी तो कम से कम इतना तो आप करते कि वो खत ना देते कि हमें नहीं चाहिए। आपको पता है जब ये इलेक्शन कमीशन गए हैं चौधरी साहब तो चीफ इलेक्शन कमीशन ने वो खत निकाल के निकाल के दिखा दिया। फिर जब उनका हामिद रज़ा साहब का आया था, नहीं मेरा उन्होंने गलत मतलब निकाला है, हाँ, ठीक है, तो कम से कम खत ना देते। ये उन्होंने 100% सही कहा। दूसरी ये है कि उनकी मरवत साहब की
آپ کو پتا ہے بیرسٹر گور خان صاحب سے تھوڑی لگتی بھی ہے. پہلے بھی ان کو آپ کو پتا ہے شوکاز نوٹس ایشو ہو چکا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ کچھ اس مسئلہ بیک گراؤنڈ کے اندر بھی ہے. دوسرا ایک چیز آپ کو اور بتاؤں کہ انہوں نے بظاہر تو بیرسٹر صاحب کے اوپر کی ہے نا تنقید, لیکن در حقیقت یہ عمران خان صاحب کے اوپر تنقید ہے, کیونکہ کوئی فیصلہ بیرسٹر صاحب کی جرت نہیں ہے کہ عمران خان کے خلاف کرے. جو وہ کہتے ہیں وہ اس کے اوپر مکھی کے اوپر مکھی مارتے ہیں, لیکن ان کا موقف جو ہے وہ اس ترجیحی نشستوں کے حوالے سے 100% صحیح ہے. اچھا شاہ جی, آپ دیکھیں ایک کے پی کے جو وزیر اعلیٰ تھے علی امین گنڈا پور, جب وہ آئے ہیں تو ان کے بارے میں یہی تاثر تھا کہ وہ بڑے ہارڈ لائنر ہیں اور وہ مزاحمت کے لیے ان کو لایا گیا ہے. لیکن اب پہلے انہوں نے دکھایا بھی کہ وزیر اعظم کی وہ حلفبرداری میں بھی نہیں آئے, جب اپنی چیف منسٹر پشاور گئے تو وہاں بھی نہیں آئے. اب پھر انہوں نے ملاقات بھی کر لی اور کہا بھی کہ نہیں جی ہم مل کے چلیں گے, میں نظام کو تھریٹ نہیں کروں گا. تو شاہ جی یہ سڈن چینج اتنی جلدی کیسے آ گیا جی؟ سر جو ہے وہ اگریشن سے بالکل مفاہمت کی طرف سے آ گئے. سر بات یہ آ جاتی ہے کہ یہ وہی علی امین گنڈا پور صاحب ہے, وہ یاد ہے آپ کو وہ شہد کی بوتلوں بھی مجھے کیسے ٹھیک ہے. تو بات یہ آ جاتی ہے سر کہ دیکھیں ایک دور آیا تھا 1988 سے 1990 کا, جب چیف منسٹر پنجاب میاں صاحب تھے اور پرائم منسٹر بی بی تھی, بینظیر بھٹو صاحبہ تھی, تو تلخیاں تھیں, لیکن اس حد تک اس تلخیوں کو نہیں لے جایا گیا کہ آپ کا سسٹم ڈیٹیل ہو جائے یا سسٹم کو جو ہے نا نقصان پہنچے. وہ اور طرح سے مقصد ایک ہوتا تھا کہ 58(2)B کے تحت جو ہے, لیکن یہ نہیں تھا. اب یہ کچھ لوگ جیسے ہی علی امین گنڈا پور صاحب آئے تو باقاعدہ ایک تجزیے ہوئے کہ جناب یہ فورس لے کے نا خیبر پختونخوا کی چڑھ دوڑیں گے اسلام آباد, لیکن انہیں اس چیز کی خبر نہیں ہے کہ سر چیف منسٹر کسی بھی صوبے, چیف سیکرٹری کسی بھی صوبے کا وفاق لگاتا ہے اور چیف سیکرٹری مالک ہوتا ہے صوبے کا, اختیارات سارے, وزیر اعلیٰ مالک نہیں ہوتا, چیف سیکرٹری مالک ہوتا ہے. اچھا اس کے بعد آئی جی کسی صوبے کا وفاق لگاتا ہے. اب آئی جی صوبے کا وفاق لگائے گا, اپنی مرضی سے لگائے گا, تو جو ایسا وہ کوئی اپنا دشمن تو نہیں لگائے گا. ہاں جی بالکل ٹھیک ہے جی. سندھ کے اندر جب یہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی تو آپ کو پتا کئی آئی جی کے اوپر تنازع چلتے رہے, ٹھیک ہے, وہ اپنا دشمن نہیں لگائے گا. اب اگر آئی جی لگتا ہے وفاق کا, پولیس ساری اس کے انڈر, اس کے اندر. اچھا باقی مجھے بتائیں کہ اگر آئی جی ان کا ہے, چیف سیکرٹری ان کا ہے, تو وہ اگر وفاق آرڈر کرے گا نا کہ پائلٹ چیف منسٹر اس کے باہر نہیں نکلنے دینا اپنے سی ایم کو, ٹھیک ہے جی, تو یہ علی امین گنڈا پور صاحب باہر نہیں نکل سکتے, ٹھیک ہے. اچھا تو اس کے بعد پھر ایک اور چیز ہے, ایک تو یہ چیز ہے کہ ان کو تھوڑی سی جو ہے نا مقصد آئینہ دکھایا گیا ہوگا کہ ٹھیک ہے بھائی جان آپ کی جو بھی پاپولیرٹی اسٹریٹجی جو بھی ہے یہ دیکھ لیں کہ کتنی نشستوں کے اوپر دوبارہ ری کاؤنٹنگ ہوئی ہے تو وہ آپ کے ہاتھ سے گئی ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ خیبر پختونخوا کے اندر بھی ایک. دوسرا سر انہوں نے کہا جی 9 مئی کے کرداروں کو ہم بالکل کٹہرے میں لائیں گے بالکل. اس کے اندر علی امین گنڈا پور صاحب بھی موجود ہیں. جیسے ہی سزا, میں نہیں کہتا, لیکن اگر سزا ملتی ہے تو اسی وقت ان کی نشست سے محروم ہو جاتے ہیں, نشست سے محروم ہو تو وزارت اعلیٰ ختم. سیکنڈ ایک درخواست الیکشن کمیشن میں بھی کرائی گئی ہے کہ جی آمدن سے زیادہ اثاثہ جات کا, ٹھیک ہے, تو اس حوالے سے بھی نئے کی تلوار تو لٹک گئی نا, بالکل معمولی کیس ہے. مان لیا کہ وہ ہائی کورٹ سپریم کورٹ سے جا کر ریلیز کر دیں گے, لیکن وہ کہتے ہیں کون جیتا تیری زلف کے سر ہونے تک, ٹھیک ہے. تو یہ ایک چیزیں ہیں. دوسرا پھر یہ ہے کہ یہ بھی ہے کہ انہوں نے کہا کہ وہ حماقتیں نہ کریں جو خان صاحب نے دونوں صوبوں کی گورنمنٹیں جو ہے نا وہ ہاں جی داؤ پہ لگا کے ختم کر کے. اب ایک ہمیں گورنمنٹ ملی ہوئی ہے جسے کہتے ہیں نا سیدھا سیدھا عزت پت کے ساتھ چل کے اس کو چلائیں, اور یہ ایک محفوظ مورچہ جو ہے نا اسے سنبھالے رکھیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ, میں پہلے بھی آپ کو یاد ہے ویلاگ کے اندر آپ نے سوال کیا تھا, تو میرا اپنا ایک, چلیں ابھی میں خوش فہمی کے اوپر میں پہلے بھی کہہ رہا, لیکن میرا اپنا ایک خیال یہ ہے کہ چلیں گی گورنمنٹیں اس وقت تک چلیں گی جب تک فیڈرل سے پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ انہیں لانے والے مایوس نہ ہو جائیں. اگر انہوں نے 100 نہیں 40 to 50% بھی اپنی کارکردگی دکھائی نا مسائل کو حل کرنے میں, تو سر یہ سسٹم چلتا رہے گا. اگر نہ دکھائی پھر مجبوری ہے. تو ناظرین آپ نے سید ذوالفقار علی شاہ صاحب کی رائے سنی, ہم بھی ان سے متفق ہیں کہ مفاہمت ہی وہ راستہ ہے جس پر چل کر مسائل کا حل نکالا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے آپ کے سیاسی اختلافات ہیں, لیکن ان سیاسی اختلافات کو آپ اس نہج پر نہ لے جائیں کہ واپسی کے راستے بند ہو جائیں. تو دوستوں اور ساتھیوں, اگلے ویلاگ تک کے لیے شہزاد چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.
شکریہ شاہ جی، جزاک اللہ. اور نہیں سر جی.